सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। पीटीआई का ये ऐलान कि ईद के बाद वो दोबारा कोई एहतजाजी तहरीक शुरू करेगी और जाहिर है कि उसमें खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी वसाइल जो हैं वो इस्तेमाल में लाए जाएंगे, बहुत ही ये जाहिर है कि अफसोसनाक है। उसकी वजह यह है कि पख्तूनख्वा तो पहले ही यानी बलूचिस्तान हो पख्तूनख्वा वहाँ पे जंग के शोले भड़क रहे हैं, दिन रात वहाँ पे हमले जारी हैं, थानों पे हमले जारी हैं, सरकारी अमलाक पे हमले जारी हैं, सिविलियंस पे हमले जारी हैं, फौज पे हमले जारी हैं, दहशतगर्दी की एक शदीद लहर है। और सूबाई हुकूमत अगर अपने वसाइल अमन व अमान बरकरार रखने के बजाय एक एहतजाजी और सियासी तहरीक में शरीक हो जाती है तो जाहिर है कि ये बड़ी बदनसीबी की बात है। लेकिन इसमें जो असल खतरा है वो ये है कि ईद के बाद अगर इस तरह की कोई एहतजाजी तहरीक चलती है और उसमें दहशतगर्द शामिल हो जाते हैं, या ये कि सूबाई हुकूमत की जो थोड़ी बहुत तवज्जो जैसी भी है यानी अमन व अमान पर, अगर वो सारी की सारी तवज्जो उनकी जुलूस ऑर्गेनाइज करने पे और रास्ते पे कि हमने एहतजाज कैसे करना है, हमने इस्लामाबाद पे हमला कैसे करना है, अगर वो सारी सरकारी मशीनरी उधर उनकी तवज्जो चली जाएगी तो एक खला पैदा होगा रोजमर्रा की गवर्नेंस में। उस खला का फायदा उठाने के लिए दहशतगर्द बैठे हुए हैं, वो तो इंतजार में है। तो इस तरह की कोई भी एहतजाजी तहरीक जो इस वक्त वफाक के खिलाफ हो या पीटीआई तहरीक जो चलाए, और फिर उनका एक अंदाज है खास जो उनका माजी बताता है, उनकी तहरीक जो वो चलाते हैं उसमें तो यानी जिस तरह की गुफ्तगू है वो तो खुद हमले करने की बात करते हैं, वो तो खुद एक बहुत एग्रेसिव टोन लेकर चलते हैं। तो उसमें अगर दहशतगर्द शामिल हो गए, ऐलान ये करें सियासी ऐलान, लेकिन धमाके खुदा न खास्ता जो दूसरे लोग कर दें तो उससे नफरत और बढ़ जाएगी, यानी वो फिर इनके सर पे आ जाएगा कि इन्होंने धमाके किए हैं या इन्होंने मदद की है दहशतगर्दों की। तो ये हम यानी पेचीदगियां बढ़ती चली जा रही हैं बजाय ये कि कम हो। इस वक्त कोई भी ऐसी एहतजाजी तहरीक जो सियासी तौर पर उठे उसका फायदा दहशतगर्द उठा सकते हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लिहाजा ये तहरीक से मेरा ख्याल आगे चली गई है बात। अब तो ये बैठकर पहले ये देख लीजिए कि जब मुल्क इस तरह के हमलों का शिकार है तो मुल्क है तो सब है, खुदा न खास्ता अगर कोई दहशतगर्द बड़ा फायदा उठाने में कामयाब हो गए तो उसमें नुकसान तो फिर सबका होगा। पीटीआई का सोशल मीडिया हो या ये कि कोई पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं उनका सोशल मीडिया हो, उसके बारे में पीटीआई के रहनुमा ठीक है परेशान हैं, और ये खबर भी है कि वो इमरान खान से मुतालबा करना चाहते हैं कि वो मना कर दें, और पीटीआई का सोशल मीडिया आमतौर पे कहा जाता है कि वो बाज आ जाएं या हदूद में आ जाएं वगैरह वगैरह। मेरा नहीं ख्याल कि ये बात अब इमरान खान के बस में रह गई है या किसी के भी एक फर्द के बस में रह गई है कि वो एक ऐलान करे और उसके तमाम पैरोकार और मानने वाले जो हैं वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल छोड़ दें या अपना जो भी वो एक डॉलर्स कमाते हैं या व्यूज़ उनको मिलते हैं या मकबूलियत उनको मिलती है। ये बड़ा मुश्किल है कि वो इमरान खान के कहने पर या किसी के कहने पर अपने कारकर्दगी जो है डॉलर जो हैं वो उससे मुंह मोड़ लेंगे। ऐसा अखलाकी अपीलों पर नहीं हुआ करता। देखिए हमारा जो अगर आप समाजी माहौल देखें तो उसमें एक यानी किसी की ज़मीन पर नाजायज़ कब्ज़ा करके एक मामूली खोखा लगाने वाला आदमी भी जब आप उसको नाजायज़ तजावुज़ात के ऑपरेशन में जब आप उसका खोखा हटाते हैं तो वो आपका ज़ाती दुश्मन बन जाता है और मरने मारने पर तैयार भी हो जाता है बाज़ मौके पर। तो सोशल मीडिया पर झूठे प्रोपेगेंडे का मामला भी यही है। उनको एक बहुत बड़ी व्यूअरशिप मिलती है, खासतौर पे इंडिया से। इंडिया एक बहुत बड़ी आबादी रखने वाला मुल्क है और एंटी पाकिस्तान जज्बात वहाँ ज़ाहिर है कि हमेशा मकबूल रहते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तानी हो और वो बैरून मुल्क बैठा हो और वो अपनी फ़ौज के या कौम के या निज़ाम के ख़िलाफ़ बात कर रहा है, उसको एक ख़ास तरह की मकबूलियत मिलेगी, व्यूअरशिप मिलेगी, और उस व्यूअरशिप का ज़ाहिर है कि उसको एक मुनाफा मिलेगा। तो ये किसी के बस में नहीं रह गया कि वो अखलाकी अपील करके इस तरह का प्रोपेगेंडा जो है उसको रोका जाए। तो इसका फिर हल क्या है? इसका हल किसी एक फर्द के पास नहीं है। इसका हल ये है कि आपका जवाबी बयानिया क्या है, यानी दूसरे क्या कर रहे हैं उसकी मजम्मत करने के बजाय या उसको बुरा भला कहने के बजाय
غور اس بات پر کرنا چاہیے کہ خود حکومت کو کیا کرنا، مطلب جو حکومت ہے یا باقی سیاسی جماعتیں ہیں یا وہ تمام لوگ جن کو اینٹی پاکستان پروپیگنڈے سے ظاہر ہے کہ ہمیں اچھا نہیں لگتا اور تکلیف ہوتی ہے اور یہ فساد کا باعث بنتا ہے، تو اس کے جواب میں جوابی بیانیاں یعنی کیا ہے جو توڑ کر سکے۔ اچھا، جیسا کہ میں نے گزارش کی ہے کہ اینٹی پاکستان پروپیگنڈے کی ایک ویورشپ جو ہے وہ انڈیا میں موجود ہے اور باقی دنیا میں بھی موجود ہے۔ پاکستان کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ تو اس تمام چیزوں کو تو نہیں روک سکتے، پاکستان کو یہ دیکھنا ہے کہ ایک تو یہ جواب میں کیا بیانیاں لاتے ہیں جو کہ پاکستان کا آئین ہے، اور دوسری بات وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اپنے اندر قانون اور آئین کی بالادستی کتنی مضبوط ہے۔ دہشت گردی کے خلاف ایک پالیسی بنانے کے لیے جو اے پی سی آل پارٹیز کانفرنس کا جو اعلان ہے وہ حکومت کی جانب سے ہو یا بیرسٹر گوہر نے بھی کہا ہے کہ اے پی سی بنانی چاہیے، یہ علیحدہ بات ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہیں کچھ جو اس طرح کی ایکسرسائز میں حصہ نہیں لینا چاہتے، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی بھی اے پی سی ہو اور اس میں پی ٹی آئی شامل ہی نہ ہو تو ایسی اے پی سی کا پھر بالکل ہی یعنی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ بہرحال پی ٹی آئی کے پختونخوا میں حکومت ہے اور ادروائز وہ ایک ملک کی بڑی مقبول جماعت ہے اور ان کے جو ایوان ہیں وہ اسمبلی کا ہو، سینٹ ہو، صوبائی اسمبلیاں ہوں، ان کی ایک بڑی بھاری تعداد ہے وہاں پہ۔ لیکن سوال دوسرا ہے، وہ یہ ہے کہ دہشت گردی جس کے خلاف یہ اے پی سی کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ کوئی نئی چیز تو ہے نہیں، یہ تو 25 سال قریب ہو گئے ہیں، یہ کبھی مدھم ہوتی ہے کبھی تیز ہوتی ہے، اس کی وجہیں بدلتی رہتی ہیں، کبھی اس کی وجہ یہ تھی کہ افغانستان میں امریکہ بیٹھا ہے، کبھی اس کی وجہ یہ تھی کہ طالبان کے پاس حکومت نہیں ہے، وہ سب کچھ ہو گیا ہے لیکن دہشت گردی ختم نہیں ہو رہی۔ تو اس کے لیے پہلی بات تو یہ ہمیں دیکھنی پڑے گی کہ ریاست پاکستان یا حکومت کا یا قوم کا اس دہشت گردی کے خلاف بیانیہ کیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ایک طرف ٹی ٹی پی یا باقی جو دہشت گرد گروہ ہیں وہ اپنا ایک نہ ایک جھوٹا نعرہ، سچا نعرہ، جو بھی آپ کہیے، پروپیگنڈا وہ لے کر کھڑے ہیں، مثال کے طور پہ وہ اپنے طور پہ اسلام کی وہ کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اچھا، علیحدگی پسند جو ہیں وہ اپنا ایک آزادی کا بیانیہ لے کے کھڑے ہوئے ہیں۔ تو پاکستانی جو قوم ہے اس کا جو بیانیہ ہے وہ آئین پاکستان ہے، جو آئین ہے پاکستان کا وہ ہے ریاست کا، قوم کا اصل بیانیہ۔ جتنا آئین مضبوط ہوگا بیانیہ اتنا مضبوط ہوگا، جتنی آئین کی بالادستی قائم ہوگی اتنی ہی بیانیے کی بالادستی قائم ہوگی۔ اگر آئین کمزور ہوگا اور اس کی بالادستی نہیں ہوگی تو دراصل یہ ریاست اور پوری قوم کا بیانیہ ہے جو کمزور ہو رہا ہے اور اس کی بالادستی نہیں ہے۔ تو ہم سب کو بیسیکلی تمام سیاسی قیادتوں کی کوشش اب یہ ہونی چاہیے، قوم کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اگر ہمیں دہشت گردی کے خلاف اپنے بیانیوں کو مضبوط بنانا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں آئین کو مضبوط بنانا ہے۔ جب تک ہم اپنے آئین کو مضبوط نہیں بناتے اور اس کے مطابق نہیں چلتے، ہمارا بیانیہ کمزور رہے گا، جس کا نقصان بہرحال ظاہر ہے کہ قوم اٹھا رہی ہے، ملک اٹھا رہا ہے۔ تو آل پارٹیز کانفرنس پہلے بھی بہت ہوئی ہیں، ایک اور ہو جائے گی۔ یہ کوئی عوامی دباؤ پہ یا سیاسی دباؤ پہ اگر تقریریں لوگ آئیں گے کر کے چلے جائیں گے تو اس کا تو فائدہ کوئی نہیں ہوگا۔ اصل بات یہ ہے کہ ایکشنز سپیک لاؤڈر دین ورڈز، اور ایکشنز کی جب میں بات کرتا ہوں تو اس کی مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف گولی، بندوق اور لاٹھی۔ ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز کا مطلب یہ ہے کہ ہم پاکستانی قوم کا بیانیہ کتنی مضبوطی سے لے کر چلتے ہیں، اور بیانیہ کا مطلب پاکستان کا آئین ہے۔